अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोहम्मद उसामा अज़मत बैक विद अ न्यू वीडियो। आज मैंने दावत दी है अपने उस्ताद मोहतरम डॉक्टर वहीद अहमद ख़ान साहब को। तो सर हमारे यहाँ पे एक गवर्नमेंट गुज़रती इमरान खान साहब की 2018 से जी। ऑनवर्ड, तो खान साहब ने एक वोटिंग का निज़ाम चेंज करने का ईसीबी के अंदर तरमीम की थी कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग सिस्टम आ जाए। तो उस पे हमारी मुखालफिन जो है हमारे इमरान खान साहब के मुखालफिन, हमारे तो नहीं, तो वो उस पे बड़ी तनकीद करते हैं कि हमारी आवाम जाहिल है, वो हमारी आवाम इसको समझ नहीं सकती। अब पहला तो ये है कि उन्होंने आज तक एजुकेशनल सिस्टम्स इंस्टीट्यूशंस ऐसे नहीं बनाए कि हमारी आवाम को आज तक वो तरबियत ही नहीं कर सके। इट्स नॉट जस्ट अबाउट एजुकेशनल सिस्टम, इट्स ऑल अबाउट ऑल्सो अबाउट कि हमारे जो इंटेलेक्ट्स हैं वो ही नहीं आज तक कन्वे कर सके, या सियासतदान ही कन्वे नहीं कर सके कि हमारी आवाम जाहिल है या समझदार है, उनको समझा नहीं सके। व्हाट डू यू थिंक कि इसमें ट्रांसपेरेंसी अगर आ जाती डेमोक्रेसी में, यानी इलेक्टोरल प्रोसेस में, तो ये डेमोक्रेसी को थोड़ा बेनिफिट देगा या पाकिस्तान में इसको डेमोक्रेसी को आम करेगा? वो तब होता है जब आपके इंस्टीट्यूशंस स्ट्रांग हो। हमारे प्रॉब्लम ये है कि कंपेयर टू और मेरा ख्याल ये कई दफ़ा मेंशन भी किया जाता है कि जहाँ भी प्रॉब्लम हो, हमारे सिविलियन इंस्टीट्यूशंस भी वीक हैं काफ़ी। उसके कई रीजंस देख सकते हैं। कुछ लोग ये भी कह सकते हैं उनको वीक रखा गया है या उसमें या उनको होने नहीं दिया स्ट्रांग। इवेंचुअली जो है आपके इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रांग होना पड़ेगा, स्टार्टिंग विद इलेक्शन कमीशन, जिस तरह आपने कहा, उसको स्ट्रांग होना पड़ेगा कि दे कुड विथस्टैंड एनी काइंड ऑफ प्रेशर, ना सिर्फ मुल्क के अंदर, अगर मुल्क के बाहर से भी या कोई भी है। तो हमारे इंस्टीट्यूशन इतने स्ट्रांग नहीं है, उसी वजह से हमारी ये कॉन्टीन्यूटी नहीं है। अब इंडिया की एग्जांपल ले लें तो वहाँ उनका एक, और दूसरा कॉन्टीन्यूटी की वजह से ही आपके इंस्टीट्यूशन ज़्यादा स्ट्रांग होते हैं, जब चीज़ें एक रूटीन में आ जाती हैं कि हर 4 साल बाद 5 साल बाद ये चीज़ होनी है और वो एक प्रॉपर प्रोसेस से हो जाती है। तो हमारे, लेकिन कुछ मैं समझूंगा इसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी है कि वो जो पॉलिटिकल पार्टी आती है अपने फेवर चीज़ों के फेवर के लिए वो रूल्स को बेंड भी करते हैं, नए रूल्स भी बनाते हैं। जिस तरह एक बड़ी अच्छी एग्जांपल है कि पाकिस्तान में तकरीबन, और दैट ब्लेम गोज टू ऑल पॉलिटिकल पार्टीज, उसमें मेरा ख्याल है कोई आप ब्लेम नहीं दे सकते सिक्योरिटी फोर्सेस को या किसी और को कि ये लोकल गवर्नमेंट्स को नहीं बनने देते जी। और द ब्लेम गोज टू एवरीबॉडी। ये ज़रूरी नहीं होता कि लोगों ने कोई BA या MA की डिग्रियाँ ली हों तो तभी हम इलेक्शन करवा सकते हैं। ये उनकी बेसिकली जो है एजुकेशन यही होती है कि उनको डेमोक्रेसी की बेसिक चीज़ें हैं वो जो कि लोकल गवर्नमेंट आपको काफ़ी टीच कर सकती है कि कैसे इलेक्ट करना है, कैसे इलेक्शन होने, ये वो। तो इसमें मैं ये कहूँगा कि सिर्फ ये इदारों का ही नहीं, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ का भी ये है कि हम अपने लोगों को एम्पावर नहीं करते। लोकल गवर्नमेंट्स को ना देना बेसिकली नॉट टू एम्पावर पीपल। तो उसमें कुछ लोग तो ये कहते हैं कि हमारे कल्चर का एक हिस्सा है कि जी एनीवन हु कम्स टू पावर दे वांट टू डोमिनेट एवरीथिंग। तो तो इसमें मेरा ख्याल है कि पॉलिटिकल पार्टीज का भी एक रोल है कि, लेकिन पाकिस्तान में ओवरऑल मेरा ख्याल है पॉजिटिव सेंस में अगर ये कह लें कि ये रियलाइजेशन अब पिछले कम से कम 15-20 साल से है कि जी कॉन्टीन्यूटी ज़रूरी है। 5 साल पूरे करने दें, जैसे भी करने दें, बेशक दरमियान में, और जिस तरह पार्लियामेंट्री सिस्टम में अगर प्राइम मिनिस्टर दरमियान में चेंज भी होता है 2-3 दफ़ा विद इन दोज 5 ईयर्स, इंग्लैंड की एग्जाम्पल है, तो पार्लियामेंट्री सिस्टम में कोई इतना उसमें प्रॉब्लम नहीं है। तो लेकिन हम उस तरफ आ रहे हैं, लेकिन अगेन इसका हल यही है, कॉन्टिन्यूटी हो और पीपल एजुकेशन, जहाँ तक बात है वो लोगों, और दूसरा ये एक तो ये हो गया, दूसरा पॉलिटिकल पार्टीज में ये भी है कि थोड़ा सा जिस तरह इलेक्शंस विद इन पार्टीज, वो भी बड़ा ज़रूरी है कि जितना लोगों को एम्पावर करने के लिए, लोगों को एजुकेट करने के लिए, तो लोगों को ये जो इलेक्शंस के बारे में या एजुकेशन, ये प्रैक्टिकल चीज़ों से आएगी, तो उसमें वो डिग्रीज वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसमें यह कि हमें उस तरह से मत जाना होगा। सर अगले क्वेश्चन की तरफ आता हूँ। तो जैसे अब IT का दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है, और PTI में, या PTI ने इसको बहुत अच्छा यूज़ किया 8 फरवरी के इलेक्शंस की कैंपेन्स के दौरान, क्योंकि उनको फ्री एक तो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिला, जिस वजह से उन्होंने मतलब उन पे इंतखाबी निशान मुख्तलिफ थे, उनके हर नुमाइंदे जो उनकी सपोर्ट का नुमाइंदा था। तो PTI ने जिस तरह से लोगों को एक एजुकेट किया कि ये हमारा वोट है, उन्होंने जिस भी प्रोसेस के जरिए वो किया था, तो अब अगर इसी को हम देखते हैं और फिर देखते हैं कि 2 करोड़ से ज़्यादा इलेक्शन कमीशन ने कहा था कि इस बार वोटर हमारा रजिस्टर हुआ यूथ का, डेफिनेटली यूथ ही होती है जो न्यू रजिस्टर होती है। तो सर अगर 2 करोड़ जैसे अभी आया यूथ, और पाकिस्तान में यूथ की पॉपुलेशन 60+ है, 60% से ज़्यादा हमारी यूथ है पॉपुलेशन में, तो डू यू थिंक कि आने वाले वक्तों में IT और यूथ दोनों पैरेलल चलेंगे और पाकिस्तान में डेमोक्रेसी को बढ़ाएंगे? ये कोई बेनिफिट करेंगे डेमोक्रेसी के लिए? ये बड़ा अच्छा वैसे है क्वेश्चन आपका इस वाले से, कि वो तो वैसे कोई भी टेक्नोलॉजी हो, उसका जो सोसाइटी पे इम्पैक्ट होता है, सोसाइटी के जब इम्पैक्ट होगा तो वो आपकी पॉलिटिक्स पे, उस मुल्क की पॉलिटिक्स पे भी इम्पैक्ट उसको डायरेक्टली होगा। तो जाहिर है वी केम अ लॉन्ग वे
کہ ایک ٹائم تھا جب ٹی وی بھی نہیں تھا, ریڈیو سن کے ہی لوگ اپنا اوپینین بناتے تھے, اور یہ بہت ایک اس میں ہے. اوور آل تو یہ ایک پازیٹیو چیز ہے کہ جی اب لوگوں کو, اور انڈیویجولزم بھی کہہ لیں بڑھ رہی ہے, ہر بندے کے ہاتھ میں ایک سیل فون ہے, ہر بندے کا ایکسیس ہے انفارمیشن. یہ جو ایجوکیشن کی بات ہو رہی ہے, یہ پولیٹیکل ایجوکیشن جو ہے, تو وہ بھی عام نہیں, نہ صرف یوتھ کی بلکہ ہر بندے کی اب ایکسیس جو ہے. پہلے یہ تھا کہ جو وہ رات 9 بجے ویٹ کریں گے, خبریں لگیں گی تو ہم نے انفارمیشن لینی ہے. اب اس سے وہ چیزیں جو ہیں منٹ جو ہے, اوور آل دیٹ از گڈ, بٹ دس از اے گلوبل ٹرینڈ. اور اس میں یہ ہے, اس حوالے سے میں پہلا ہوا تھا جو عرب سپرنگ میں جو چیزیں ہوئی تھی اس وقت سب سے میں پہلے یہ ٹیکنالوجی کے حوالے سے, اور دوز گورنمنٹس ور کاٹ بائی سرپرائز کے جو ہم نے تو. لیکن میرا خیال ہے ہماری جو لیڈرشپ ہے اسٹیٹ کے جو گارڈینز ہیں ان کو بھی یہ ریئلائزیشن ہے کہ جی یہ جو آئی ٹی اور یہ جو دیٹ از, اس کو ہم بالکل ڈینائی نہیں کر سکتے یا ختم نہیں کر سکتے, دیٹ از پارٹ آف دیٹ. لیکن کسی بھی ٹیکنالوجی کی طرح وہ یہی ہوتا ہے کہ وہ پازیٹیو یوز ہو, نیگیٹیولی یوز نہ ہو. آپ کے جو بیسک ادارے ہیں وہ اسٹرانگ ہونے چاہیے, اور وہ ان ٹرینڈز کو جو ہے وہ کریں. میرا خیال ہے یوتھ آبویسلی امپورٹنٹ ہوگی, جیسے جیسے یہ ان کی ایج بڑھے گی, یہ پولیٹیکل سوشلائزیشن جسے کہیں ان کی ہوگی, تو اوور آل بڑے پازیٹیو تھنگز ہیں. میرا خیال ہے عام آدمی کو بھی کافی اویئرنیس ہے چیزوں کی. ایک تو یہ دو بیسک ایلیمنٹ ہے. ایک تو یہ کہ وہ جو اسٹیٹ کنٹرول بہت زیادہ انفارمیشن کا تھا وہ نہیں ہے, اب عام آدمی تک بھی وہ انفارمیشن ڈفرینٹ سورسز سے مل رہی ہے, اور اسی والے سے ایجوکیشن جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. مین اسٹریم میڈیا تو بائسنس زیادہ اگر ہم دیکھتے ہیں ایک طرف ہو رہی ہو, تو یہ سوشل میڈیا یا ایسی ٹیکنالوجیز دوسری طرف کی پولیٹیکل بہت زیادہ وہ موومنٹس دکھا رہے ہوتے ہیں یا ان کی پوزیشن دکھا رہے ہوتے ہیں. تو لگ تو ایسے ہی رہا ہے کہ یہ آپس میں کولائڈ ہی کریں گے اور اس کو بھی کنٹرول کر دیا جائے گا, تو یا پھر مین اسٹریم میڈیا کو فری کر دیا جائے گا. نہیں, کولائڈ میرا خیال 100% تو کہیں بھی نہیں ہوتا. میرا خیال اب تو ہم پوری دنیا میں جتنے بھی ڈکٹیٹوریل یا تو بالکل ہی آپ بند کر دیں یا اس طرح کی چیزیں, اور کچھ ملک شاید نارتھ کوریا اس طرح کے ملک شاید زیادہ کرتے ہوں, پاکستان بھی ہاں, جو ہے وہ بند. لیکن اس کے ساتھ ہمیں یہ بھی ریئلائز کرنا ہے, دیکھیں ایونچولی ہمارا کویسچن جو ہے اسی پہ چلا جاتا ہے کہ ہم نے بیلنس کرنا ہے سیکورٹی کو اپنا فریڈم سے. جب آپ اسٹیٹ لیول پہ بات کرتے ہیں, آپ کو فریڈم کی جب بات کریں گے تو آپ کو ان چیزوں کو بیلنس کرنا پڑے گا. تو سوشل میڈیا پہ بھی ان چیزوں کو آپ کہیں 100% فریڈم دے دیں, جو مرضی کریں, تو وہ تو شاید نہ. میرا خیال ہے ایک رسپانسیبل اور اسٹیبل سسٹم کے لیے ضروری ہے کہ کچھ ریسٹرکشنز تو ہوں گی, لیکن اس میں یہ ہے کہ جو بیسک فریڈم آف انفارمیشن ہے اس پہ نہیں ہونی چاہیے, اور جو سیکورٹی ریلیٹڈ ایشوز نہیں ہیں ان پہ کم از کم فریڈم, ہر چیز کو روکنا, پولیٹیکل جو چیزیں ہیں ان پہ نہیں ہونا چاہیے. تو سر اس میں پاکستان کی ساری صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے وٹ ڈو یو تھنک کہ پاسبل سولوشنز ہیں ڈیموکریسی کو بڑھانے کے لیے یا بہتر کرنے کے لیے؟ سب سے بلکہ پہلا یہ ہے کہ ڈیموکریسی کے پوائنٹ آف سے دیکھیں کنٹینیوٹی, کہ وہ جی کوئی بھی ہو, اور میرا خیال ہے ہماری کورٹس بھی اس میں اس سائڈ پہ آ رہی ہیں, ہماری میرا خیال اسٹیبلشمنٹ بھی اس سائڈ پہ آ رہی ہے کہ جی یہ کنٹینیو 5 سال گورنمنٹ کو چینج پورے کرنے چاہیے. اور اگر ہمیں ایک بندہ نہیں بھی پسند ہے ایز اے پرائم منسٹر یا ایز اے گورنمنٹ, تو ہم ود ان پارلیمنٹ چینج لے کے آئیں, جو ایک آپشن ہے پارلیمنٹری سسٹم میں. تو میرا خیال ہے اس حد تک کافی میرا خیال کنسنسس ایٹ لیسٹ پچھلے 10-15-20 سال میں نظر آ رہا ہے کہ ٹھیک ہے آپ ود ان پارلیمنٹ ایک پرائم منسٹر چینج کر دیں اف یو ڈونٹ لائک دیٹ پرسن. تو اور وہ بھی میرا خیال اسموتھلی ہونا چاہیے, جس میں یو کے میں پچھلے میرا خیال 2-3 سال میں 3 پرائم منسٹر چینج ہوئے ہیں, تو اسموتھلی ہوئے, کوئی اتنا اس میں نہیں ہوا. تو ایک تو یہ ہے کنٹینیوٹی کا ایلیمنٹ آ جائے گا. دوسرا میرا ریئلائزیشن ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز دیم سیلف دے ہیو ٹو ریئلائز کہ دے ہیو ٹو امپاور پیپل, اس میں اسٹارٹنگ ود یہ جو لوکل گورنمنٹس ہے, تاکہ اور اس میں جو آپ کا ایجوکیشن کا جو ہے کہ لوگ ایجوکیٹ ہوں پولیٹیکلی, تو وہ ایک بڑا ہے کہ وہ میرا خیال ہے کہ ہر پولیٹیکل پارٹی کو پھر اس میں یہ بھی سوچنا, یہ پھر نہ سوچے کہ جی ہماری گورنمنٹ ہے, اگر لوکل پارٹیز میں ہماری اپوزیشن پارٹی کی گورنمنٹ آ گئی تو ہمیں تو یہ چیزیں تو ساتھ چلیں گی. بالکل. اور ایک وہ اس سے کیا ہے انسٹیٹیوشنز آپ کے اسٹرانگ ہوں گے لوکل لیول تک, اور لوگوں کو جو ہے کہہ لیں کہ گورنمنٹ تک ایکسیس لوکل لیول تک بنے. اور کئی مسئلے جو ہیں 70-80% تو وہیں حل ہو جائیں گے, اور جو باقی ڈیموکریسی جو سکسیزفل ہے ان میں یہی ہے کہ یہ جو روڈز وغیرہ یہ وہ سارے مسئلے ہیلتھ کیئر یہ لوکل لیول پہ ہی ریزالو ہو جاتے ہیں. اور ہمیں ایک انیشیٹو ہے یہ 18th امینڈمنٹ کا, تو اس حوالے سے ہم کر سکتے ہیں. یہ بھی اسی میں آ جائے گا, انسٹیٹیوشن آپ کے اسٹرانگ ہوں گے جی, تو جتنے انسٹیٹیوشن اسٹرانگ ہوں گے تو ہماری جتنی بھی پھر ڈبیٹ ہو یہ سیکورٹی ورسز فریڈم کی, یہ پھر انہی انسٹیٹیوشنس کے کانٹیکس میں ہونی چاہیے, یہ لوکل لیول پہ یہ ڈسکشن ہونی چاہیے. ٹھیک ہو گیا.
تو سر لوکل باڈیز کو اسٹرانگ کریں گے تو انشاءاللہ پاکستان میں جمہوریت بھی اسٹرانگ ہوگی. جمہوریت بھی ہے. اور اس کے علاوہ سر تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. یقیناً یہ کافی انفارمیٹیو ویڈیو رہی ہوگی. اسی کے ساتھ میاں اسامہ سائننگ آف.